फरहाद अली तैमूर, एपिसोड 705। मैंने दोबारा तहखाने में जाते हुए कहा, तकदीर ने तुम्हारा साथ दिया और तुमने मेरे दिमाग पर कब्जा जमा लिया, मगर ये चंद दिनों की बात है। इसके बाद बहुत पछताओगी, बहुत पछताओगी। असल बात गालिब आने की है। मर्द हमेशा अपनी औरतों पर गालिब आता है, इसलिए अपनी मनमानी करता है। आज मैं गालिब आई हूँ, इसलिए अपने जायज़ हुकूक के लिए मनमानी कर रही हूँ। जब पछताने का वक्त आएगा तो पछता लूंगी। तुम अभी तो ना पछताओ। मैं तुमसे दुश्मनी नहीं कर रही हूँ। अगर करना चाहती तो तुम्हें यह चेहरा तब्दील करने का मौका ना देती। सोनिया को किसी वक्त भी तुम्हारे पास पहुंचा सकती हूँ। तुम जीना को जिस अंदाज से रिहाई दिलाने का मंसूबा बना चुके हो, उससे मैं वाकिफ हूँ। तुम्हें इस मंसूबे पर अमल करने से रोक सकती हूँ। इंसाफ से कहो, मैंने कब और कहाँ तुम्हारे रास्ते में रुकावट पैदा की है? वाकई उसने मुझे आज़ाद छोड़ा हुआ था। मेरे किसी मामले में मुदाखलत नहीं करती थी। जीना को इसलिए दूर कर दिया था कि अपने सिवा किसी को मेरे करीब देखना गवारा नहीं करती थी। इस तरह वो अपने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ कर रही थी। इस नुक्ता नज़र से वो हक बजानिब थी। मैंने तिजोरी खोल कर पूछा, कौन सा हीरा चाहती हो? उसने 2 नायाब हीरों की निशानदेही की। मैंने उन्हें उठाकर जेब में रख लिया। दौलत जितनी मिले कम लगती है। मैं वो तमाम दौलत समेट कर ले जा सकता था, लेकिन कहाँ ले जाकर रखता? सारी दुनिया की तिजोरियां मेरी तिजोरियां थीं। मैं जब चाहता जहां से चाहता माल निकालकर अपने इस्तेमाल में ला सकता था। वो कहने लगी, हाँ तुम दुरुस्त सोच रहे हो। मैं भी सोना चांदी और नकद रकम नहीं रखती। अगर रखना चाहूं तो दुनिया की तमाम तिजोरियां कम पड़ेंगी, लेकिन क्या करूं? औरत हूं ना। अपने बदन पर हीरे जवाहरात सजाने का शौक है, इसलिए सिर्फ अनमोल और नायाब हीरे मोती। मैं डॉक्टर मर्फी की रिहाइशगाह से निकल आया था। अब अपनी रिहाइशगाह का इंतज़ाम करना था। सोनिया ने मुझे ढूंढ निकालने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी होगी। तमाम होटलों और हॉस्टलों में पेइंग गेस्ट रखने वाले मकानों में सख्ती से चेकिंग हो रही होगी कि आज दिन के 12 बजे के बाद से कितने मुसाफिर या नौवारिद कितने होटलों और हॉस्टलों वगैरह में रहने आए हैं। जब तक मेरा सुराग नहीं मिलेगा, उस वक्त तक ये चेकिंग जारी रहेगी। वो कहने लगी, ये तुम्हारी दुनिया आसेब है। हजारों मील दूर रहकर भी हवास पर छाई रहती है। क्या वो पेरिस में है? कहीं भी हो, उसके लिए फासले की कोई अहमियत नहीं है। दूर मार रॉकेट और मिसाइल एक तवील फासले तक जाते हैं, उनका फासला महदूद होता है। सोनिया तो ज़मीन के एक सिरे से दूसरे सिरे तक मार करती है। अच्छा, ये रात कहाँ गुजारोगे? सोनिया शेर है, मैं सवा शेर हूँ। उसके सोचने और फैसला करने के अंदाज को खूब समझता हूँ। वो जानती है कि तुम मेरे दिमाग में रहती हो और मुझे किसी औरत के साथ वक्त गुजारने का मौका नहीं देती हो, इसलिए तन्हा रहने वाली औरतों को पुलिस वाले चेक नहीं करेंगे। यानी इस बहाने तुम किसी हसीना के साथ रात गुजारना चाहते हो। मेरी नीयत वो नहीं है जो तुम समझ रही हो। हालात को समझो। सोनिया को इसी तरह धोखा दिया जा सकता है। मौजूदा हालात में तुम्हारी ये बात मुनासिब है, लेकिन जल्दी कहीं ठिकाना बनाओ। मैंने कल से अब तक सिर्फ 2 घंटे की नींद पूरी की है। मैं 24 घंटों में 7 घंटे सोने की आदी हूँ। तो फिर तुम्हें सो जाना चाहिए। मैं कहीं भागा तो नहीं जा रहा। जागने के बाद फिर मेरे पास चली आना। बहुत मुश्किल है। तुम्हारी फिक्र में सोने को जी नहीं चाहेगा। यही अंदेशा रहेगा कि तुम गिरफ्तार हो जाओगे। मुझे गिरफ्तार करना इतना आसान नहीं है जितना तुम समझ रही हो। मैं अभी किसी रेस्टोरेंट में रात का खाना खाऊंगा, फिर अपना ठिकाना बनाऊंगा। ठीक है, मैं भी खाना खाने जा रही हूँ। खाने के बाद तुम्हारी खैरियत मालूम करने आऊंगी, फिर सोने के लिए जाऊंगी। वो चली गई। मैंने आवाज़ दी तो जवाब नहीं मिला। हो सकता है वो खामोश रहकर अपनी गैर मौजूदगी का यकीन दिला रही हो। मैं उसके खिलाफ कर भी कह सकता था। उसे अपने दिमाग का बोझ समझा हुआ था, लेकिन ये बोझ उतार नहीं सकता था। उसे नज़रअंदाज करके ही अपने मौजूदा हालात पर तवज्जो दे सकता था। मैं एक टैक्सी में बैठकर मुख्तलिफ नाइट क्लबों के सामने फिरता रहा, फिर एक नाइट क्लब का इंतखाब करके टैक्सी वाले को रुख्सत कर दिया। ऐसे क्लबों में ऊंचे म्यार की औरतें मिलती थीं। रात गुजारने के लिए उनके पास अपने ज़ाती फ्लैट्स या कॉटेज होते थे। वो मालदार आसामी को अपने यहाँ ले जाती थीं और सुबह से 5 से 10 हज़ार डॉलर तक निचोड़ लेती थीं। मैं क्लब के बड़े हॉल में दाखिल हुआ। एक जानिब शराब का काउंटर था, दूसरी तरफ एक स्टेज पर नीम उरियां रक्स हो रहा था। अतराफ में करोड़पति और अरबपति रईस अपनी अपनी पसंद की हसीनाओं के साथ बैठे हुए थे।
चंद हसीन औरतें काउंटर के पास खड़ी हुई थीं। वो किसी मोटे मुर्गे के इंतजार में थीं। उन्होंने मुझे देखा, लेकिन इस्तकबाल के लिए कोई ना आई। उनमें से कोई मुझे घास डालना नहीं चाहती थी, बल्कि मुझे घास खाने वाले जानवरों से भी गया गुजरा समझ रही थीं। इसकी वजह समझ में आ गई। मैं एक मामूली लिबास में था। चेहरा बदलने के बाद लिबास नहीं बदला था, इसलिए ऊंची शख्सियत और हैसियत का आदमी नजर नहीं आ रहा था, जबकि ऐसे क्लबों में हैसियत ही को देखा जाता है, आदमी की कोई कदर नहीं होती। मैं एक मेज़ के पास आकर बैठ गया। एक लड़की ने आकर मेन्यू पेश किया। मैंने मेन्यू पढ़कर खाने का ऑर्डर नोट कराया। जब वो ऑर्डर की तामील के लिए जाने लगी तो मैंने कहा, सुनो, यहाँ तुम्हारी ड्यूटी कब तक है? ड्यूटी की कोई बात नहीं है, मैं छुट्टी ले सकती हूँ, लेकिन मैं नहीं लूँगी। क्यों नहीं लोगी? क्या मैं कुछ नामाकुल सा लग रहा हूँ? वो हंसते हुए बोली, ये तो आईना ही कह सकता है, मैं तो कुछ नहीं कह सकती। वो चली गई। मैं मेज़ पर तन्हा अजीब सा लग रहा था, जबकि चारों तरफ जोड़े जोड़े बैठे हुए थे। किसी हसीना को अपने पास लाकर बिठाना कोई बड़ी बात नहीं थी। कोई भी ख्यालखानी के पुल सरात पर चलती हुई मेरे पास आ सकती थी, लेकिन मुझे कोई पसंद नहीं आ रही थी। अगरचे मुंह काला करने का इरादा नहीं था, लेकिन जिस घर में रात गुजारनी थी वो देखने सुनने में अच्छी होनी चाहिए थी। खाना आ गया। मैं खाने लगा। स्टेज पर जज्बात को भड़काने वाला रक्स हो रहा था। मुझे अपने जज्बात को भड़काने की ज़रूरत नहीं थी। मैंने खाते खाते जीना के दिमाग में झांक कर देखा। उसके सामने तरह तरह के खाने रखे हुए थे। उसके सामने खड़ा हुआ अफसर पूछ रहा था, कब तक खाने से इनकार करोगी? कब तक भूखी रहोगी? वो गुर्रा कर बोली, मैं भूखी हूं इंतकाम की, मैं प्यासी हूं तुम लोगों के खून की। अगर मैं हरकत में आ जाऊं तो तुम यहां से पैरों पर चलकर नहीं जा सकोगे, लेकिन मुझे अपने महबूब का इंतजार है। मुझे यकीन है वो मुझे यहां से मक्खन के बाल की तरह निकाल कर ले जाएगा। मैंने कहा, जीना, मैं आ गया हूं। यकीनन सुबह से पहले तुम्हें रिहाई दिलाऊंगा, लेकिन तुम्हें खाने से इनकार नहीं करना चाहिए। मैं तुम्हारे बगैर नहीं खाऊंगी। बच्चों जैसी जिद ना करो। मैं वादा करता हूं सुबह का नाश्ता तुम्हारे साथ करूंगा। सच? वो खुश होकर बोली। फिर फौरन ही खाना शुरू कर दिया। अफसर ने हैरानी से पूछा, अभी तो तुम इनकार कर रही थी? वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, मेरा वो आ गया है, मेरे अंदर बैठकर मुझे खिला रहा है। मैं खा रही हूं, तुम देखकर चलते रहो। मैं उसकी बातों पर मुस्कुराने लगा। मुझे एक रस भरी आवाज सुनाई दी, किस लतीफे पर मुस्कुरा रहे हो? मैं चौंक गया। ख्यालखानी का सिलसिला टूट गया। मैंने सर उठाकर देखा। एक हसीना मेज के पास खड़ी हुई पूछ रही थी, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? बैठ जाओ, वो बैठते हुए बोली। मैं भी तन्हाई में गुजारी हुई मज़ेदार बातें याद करके मुस्कुराती हूँ। मगर तुम तो पब्लिक प्लेस में मुस्कुरा रहे हो। क्या तन्हाई पसंद हो या कोई हसीना लिफ्ट नहीं दे रही है? क्या तुम रहम खाकर आई हो? नहीं, मेरा दिल कुछ अजीब सा है, जिसे दुनिया नहीं पूछती। मैं उसे गले लगाने में अजीब तरह की खुशी महसूस करती हूँ। मैंने गुजरे हुए वक्त का हिसाब किया। वो मेरे दिमाग से गई थी। उसके 1 घंटे बाद ये आई थी। एक बाजारी औरत बनकर आने में उसे 1 घंटा लगा था। मैंने नागवारी से पूछा, तुम मुझे बार बार बेवकूफ़ नहीं बना सकोगी? आखिर इस किस्म के ड्रामे क्यों कर रही हो? वो शदीद हैरानी से मुझे देखते हुए बोली, तुम क्या कह रहे हो? मैं समझी नहीं। अभी समझा दूंगा। अपने लिए कुछ खाने पीने का ऑर्डर दो। मैं खा चुकी हूँ और खाने के बाद पीती नहीं हूँ। मैं उसके दिमाग में पहुंचकर उसके ख्यालात पढ़ने लगा। मैं उसे जो समझ रहा था वो नहीं थी। उसका ताल्लुक क्लब से था और वो मुझे गाहक समझ कर आई थी। उसी वक्त मेरे दिमाग में उसकी आवाज़ उभरी, तुम अभी तक खा रहे हो? मैं खाने से फारिग हो गई हूँ, मुझे नींद आ रही है। तो फिर सो जाओ। ये तुम्हारे सामने कौन बैठी है? इसी क्लब से ताल्लुक़ रखती है। मैं इसके साथ जाने के मुताल्लिक़ सोच रहा हूँ। सोच समझ कर जाओ। मैं अपने दिमाग को हिदायत दूंगी कि 4 घंटे बाद मेरी आँख खुल जाए, फिर मैं तुम्हारे पास आ जाऊंगी। 4 घंटे क्यों? तुम्हें सुबह तक आराम से सोना चाहिए। मेरी फिक्र ना करो, तुम्हारे कहने से फिक्र दूर नहीं होगी। मैं 4 घंटे बाद आऊंगी, फिर मुतमईन होकर दोबारा दिमाग को हिदायत देकर सो जाऊंगी। शब्बा खैर। मेरे दिमाग में आने वाली उस वक्त आई थी जब मैं सामने वाली हसीना के दिमाग को पढ़ रहा था। इससे साबित हो गया कि मेरे पास बैठी हुई हसीना फ्रॉड नहीं थी। वो उठकर जाने लगी। मैंने हाथ पकड़कर कहा,
सॉरी, मैं कुछ उल्टी सीधी बात कह गया हूँ। दरअसल एक औरत मुझसे फ्रॉड कर रही है। मैं समझा तुम वही हो। फिर कैसे समझ लिया कि मैं वो नहीं हूँ? मैंने बात बनाते हुए कहा। तुम्हारे इस हाथ को देखकर यकीन हो गया। उस भेस बदलने वाली फ्रॉड औरत के हाथ में 6 उंगलियां हैं। वो बैठ गई, फिर मेज पर झुक कर बोली, मुझे तुम्हारी कहानी से दिलचस्पी नहीं है। मेरे कॉटेज में रात गुजारने वाला हर अजनबी अपनी रुदात सुनाता है, और मैं उस वक्त सुनती हूँ जब रकम तय हो जाती है। 2000 के मुतल्लिक तुम्हारा क्या ख्याल है? तुम 2000 से ज्यादा हसीन हो। वो खुश होकर बोली, तुम हुस्न के कदरदान लगते हो। मैं अदायगी का मामला तुम पर छोड़ती हूँ। बाय द वे, मैं तुम्हें इतनी अच्छी क्यों लग रही हूँ? तुम्हारी सेहत काबिल रश्क है, जिस्म खूबसूरत है। क्या वर्जिश करती हो? फिजिकल फिटनेस के लिए हल्की सी वर्जिश करती हूँ। सुबह से निकलने के बाद और रात को घर जाने से पहले 4 किलोमीटर दौड़ लगाती हूँ। मेरे इस मामूल में कभी फ़र्क नहीं आता है। वो अपने मुताल्लिक बता रही थी कि खुद को हसीन और जवान रखने के लिए बराबर मेहनत करती है। हम खाने के बाद डाइनिंग हॉल में आ गए। हालांकि खाने के बाद थरकने को जी नहीं चाह रहा था। डिस्को की फास्ट म्यूजिक भी नहीं थी। लाइट ऑर्केस्ट्रा पर होले होले थरकने की बात थी। वो मेरे बाजुओं में आ गई। हम सरगोशियों में बात करते हुए रक्स करने लगे। सर्दी के मौसम में एक दूसरे की आंच महसूस करने लगे थे। उसने पूछा, कौन सी खुशबू लगाई है? मेरा दिल खिंचा जा रहा है। मैंने मुस्कुरा कर कहा, इस परफ्यूम को ब्लैक मैजिक कहते हैं। वो हंसते हुए बोली, मजाक ना करो, इस नाम की कोई खुशबू नहीं है। तो फिर समझ लो ये मेरे जिस्म की पैदाइशी महक है। नामुमकिन, ऐसी सहरज़दा करने वाली पैदाइशी महक नहीं हो सकती। मैंने कहा, अपनी नाक का ऑपरेशन कराओ। मैं और वो एक टैक्सी में बैठ गए। टैक्सी एक जगह रुक गई। मैंने बाहर निकलकर दूर तक देखते हुए पूछा, ये हम कहाँ आ गए हैं? ये रिहायशी इलाका तो नहीं है? टैक्सी आगे चली गई। मेरा कॉटेज यहाँ से 4 किलोमीटर के फासले पर है। मैं तुम्हें पहले बता चुकी हूँ कि सुबह घर से निकलने के बाद और रात को घर जाने से पहले मैं 4 किलोमीटर तक दौड़ लगाती हूँ। तुम ये कहना चाहती हो कि अभी यहाँ से कॉटेज तक दौड़ती हुई जाओगी? हाँ, ये अच्छी बात है। हम रात भर मेहनत करने के लिए फॉर्म में रहेंगे। तो फिर दौड़ लगाओ, मैं आराम से आ रहा हूँ। नहीं, तुम भी मेरे साथ दौड़ते हुए जाओगे? अच्छा, ये कोई ज़बरदस्ती है? अचानक उसने रिवॉल्वर निकाल लिया। मुझे निशाने पर रखते हुए कहने लगी, मैं अपने ग्राहकों को इसी तरह दौड़ाती हूँ। वो दौड़ते दौड़ते थक हार कर गिर पड़ते हैं और मैं उनकी जेब खाली कर देती हूँ। मैंने उसकी बातों के दौरान दिमाग में पहुंचकर उसका रिवॉल्वर हाथ से गिराना चाहा, लेकिन हैरानी हुई। वो सांस रोके खड़ी हुई थी। पूछ रही थी, क्या मर्द होकर एक औरत के हाथों से मरना चाहते हो? मैंने पूछा, तुम कौन हो? बात मान लो तो दोस्त हूँ, वरना दुश्मन। मैंने यकबारगी उछलकर फजा में कलाबाजी खाई। उसके मुंह पर किक मारने का इरादा था, लेकिन वो एक तरफ हट गई थी। मैं फुटपाथ पर गिर पड़ा। बड़ी ज़बरदस्त चोट आई थी, फिर भी मैं उछलकर खड़ा हो गया। उसने रिवॉल्वर को पर्स में रखा, फिर पर्स को दूर फेंक कर कहने लगी, आओ दो दो हाथ हो जाएं। वो मेरे एक हमले से बच गई थी, दूसरे से न बच सकी। कराटे का एक हाथ खाकर पीछे गई। बहुत तेज तर्रार थी, जवाबी हमले करने लगी। हम दोनों में ठन गई थी। मैंने बड़े बड़े शेज़ोरों को मार गिराया था। अगरचे उसकी पिटाई भी कर रहा था, लेकिन ये सोचकर शर्म आ रही थी कि एक औरत इतनी देर तक मुकाबले पर टटी हुई है। वो गिरती थी और फिर उठकर मुकाबले के लिए तन जाती थी, जैसे रबड़ की बनी हुई हो। गिरने या चोट लगने का असर नहीं होता था। वो मुझसे लड़ती रही और मुझे थकाती रही, हत्ता कि मैं शदीद सर्दी में पसीना पसीना हो गया। तब वो मेरे बिल्कुल करीब आ गई। मैंने हमला करना चाहा। उसने हाथ पकड़कर कहा, बस करो फरहाद, तुम्हारा खेल खत्म हो चुका है। मैंने उसे घूरकर देखा, फिर पूछा, तुम कौन हो? वही जो तुम्हें थका थका कर पसीना निकालती है और तुम्हारी बू से तुम्हें पहचान लेती है। मैंने दोनों हाथों से सर पीट लिया। एयरफोर्स की एक मखसूस इमारत के चारों तरफ फौजियों का सख्त पहरा था। आम हालात में भी किसी को उस इमारत के करीब जाने की इजाज़त नहीं दी जाती थी। किसी खास मौके पर उसके अतराफ के तमाम रास्ते बंद कर दिए जाते थे। उन रास्तों से सुपर मास्टर की बुलेट प्रूफ और फायर प्रूफ कार गुजरती हुई इमारत के अहाते में दाखिल हुई। उसके आगे पीछे मुसल्लह फौजी जवानों की गाड़ियाँ थीं। इससे पहले फौज की कर्नल जैकब वॉल की गाड़ी आई थी, फिर फौज के जनरल तशरीफ़ लाए थे। वो तमाम गाड़ियाँ इमारत के पोर्च में रुकती रही थीं। वहाँ भी तमाम फौजी अलर्ट थे। हर हाकिम और आला अफसर के आगे पीछे मुसल्लह जवान थे,
जो इन्हें इमारत के अंदर छोड़ने जाते थे, फिर वापस आ जाते थे। लेकिन सुपर मास्टर की कार इमारत के बेसमेंट में गई थी ताकि वो कलर्ड शीशे वाली कार से बाहर आए तो कोई फौजी जवान भी उसकी सूरत न देख पाए। उस कार से पहले मुसल्ला ड्राइवर बाहर आया। उसने पिछला दरवाज़ा खोला, फिर अदब से खड़ा हो गया। सुपर मास्टर ने बाहर आकर आसपास देखा। वो तंग राहदारी वाला बेसमेंट था, वहाँ कोई छुपकर उसे देख नहीं सकता था। वो मुतमईन होकर वहाँ से चलता हुआ खुद कार जीने के पास आ गया। वहाँ सुर्ख बल्ब रोशन किया। जब वो बुझ गया और सब्ज बल्ब ऑन हुआ तो उसने जीने पर कदम रखा। वो जीना उसे ऊपरी मंजिल तक ले गया। जीने के सामने एक तंग राहदारी वीरान नजर आ रही थी। वहाँ कोई फौजी पहरेदार भी नहीं था। सब्ज रोशनी बता रही थी कि रास्ता साफ है, उसे कोई देखने वाला नहीं है। वो फौजी अंदाज में चलता हुआ राहदारी से गुजरता हुआ एक दरवाजे के सामने पहुंचा। वहाँ एक बड़ा सा टीवी रखा हुआ था। उसने उसे ऑन किया। उसकी स्क्रीन पर एक बड़े हॉल का मंजर दिखाई दिया। एक लंबी मेज के अतराफ फौज के जनरल, कर्नल और दूसरे आला हुक्काम बैठे हुए एक दूसरे से बातें कर रहे थे। उस हॉल में रखे हुए कई खुदकार वीडियो कैमरे सुपर मास्टर को स्क्रीन पर दिखा रहे थे कि उस हॉल में कितने ज़बरदस्त हिफाजती इंतजामात किए गए हैं। वो स्क्रीन पर हॉल का अच्छी तरह जायजा लेने के बाद दरवाजे के सामने आ गया। जेब से रिमोट कंट्रोलर निकालकर एक बटन को दबाया। दरवाजे के पट दो हिस्सों में तकसीम होकर सरकते हुए खुल गए। वो अंदर आ गया। उसके पीछे दोनों पट सरकते हुए फिर एक दूसरे से मिल गए। दरवाज़ा बंद हो गया। मेज़ के अतराफ बैठे हुए आला हुक्काम और आला अफसरान ने उठकर उससे बारी बारी मुसाफा किया। फिर वो सब अपनी अपनी जगह बैठ गए। सुपर मास्टर ने अपनी कुर्सी पर बैठते हुए सब पर एक नज़र डाली, फिर कहा, कुछ अरसे पहले हम बहुत खुश थे। हमने फराद अली तैमूर की मौत का जश्न मनाया था। हम सबको पूरा यकीन था कि सोनिया की कमर टूट गई है और बाबा साहब के इदारे का जवाल शुरू हो चुका है। लेकिन अब हमें यकीन कर लेना चाहिए कि हम बहुत खुश फहमी में मुब्तला रहने के आदी हैं। जनरल ने कहा, बेशक अली तैमूर ने हमारे सैकड़ों फौजी मार डाले, गोला बारूद के ज़ख़ीरे और कई हेलीकॉप्टर तबाह करके अपनी माँ को यहाँ से ले गया। कर्नल जैकब वॉल ने कहा, फराद की मौत ने सोनिया की कमर नहीं तोड़ी, वो पहले से ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है। पास्कल को अगवा किया, मारिया को वहाँ से ले गई, जोजो को किसी मसलहत से वहाँ छोड़ दिया। उसका एतमाद बता रहा है कि वो जब चाहेगी जोजो को भी वहाँ से ले आएगी। तुम अपनी शिकस्त का मातम कर रहे हो या दुश्मनों की तारीफ़ें? हम तारीफ़ें नहीं कर रहे हैं। यह हिसाब करना ज़रूरी है कि फराद की मौत के बाद उन लोगों में और ज़्यादा तेज़ तर्रारी और मैदान मार लेने की सलाहियतें पैदा हो गई हैं। हमने अब तक उनकी जीत को ज़्यादा अहमियत नहीं दी। हमें अपने सुपर पावर होने पर नाज है। हम मुतमईन हो गए कि हमारे पास 2 दर्जन टेलीपैथी जानने वाले हैं। हम बड़ी खामोशी से अपनी हिकमत अमली के ज़रिए फराद की फैमिली के बाकी अफराद को रफ्ता रफ्ता ख़त्म कर देंगे। लेकिन आज हमारे लिए इससे बड़ा धमाका नहीं हो सकता कि सोनिया हमारे न जाने कितने टेलीपैथी जानने वालों से वाकिफ़ है। अगर मैं जजीरे से अपने एक टेलीपैथी जानने वाले को वापस ना बुलाता तो वो अपने दावे के मुताबिक हर 15 मिनट के बाद हमारे एक ख्याल खानी करने वाले को हलाक करती चली जाती। एक ने कहा, गोया हमारे तमाम टेलीपैथी जानने वाले सोनिया के रहमो करम पर हैं। दूसरे ने पूछा, आखिर वो हमारे इतने अहम अफराद तक कैसे पहुंच गई? सुपर मास्टर ने कहा, हम इसी सवाल का जवाब मालूम करने यहाँ जमा हुए हैं। जनरल ने कहा, सिर्फ जवाब मालूम करने नहीं, और बहुत सी मालूमात भी लाजमी हैं। मसलन हमारे कितने टेलीपैथी जानने वाले उसकी नज़रों में हैं। अगर ये तादाद मालूम ना हुई तो हमें तस्लीम करना होगा कि हमारे तमाम ख्याल खानी करने वाले अब हमारे लिए काबिल एतमाद नहीं रहे। वो सब दुश्मनों के हाथों से खिलौना बनकर हमें नुकसान पहुंचाते रहेंगे, बल्कि नुकसान पहुंचा रहे हैं। एक और ने पूछा, वो कैसे? ऐसे कि सोनिया के पास एक ख्याल खानी करने वाला ब्राइन वुल्फ है। उसने पहले प्रिंस टैगर को कैदी बनाया, फिर उसके चोर ख्यालात पढ़कर हमारे दूसरे ख्याल खानी करने वाले का नाम और पता मालूम कर लिया। सुपर मास्टर ने कहा, यह नामुमकिन है। हमने ऐसी राजदारी से काम लिया है कि हमारा एक टेलीपैथी जानने वाला दूसरे टेलीपैथी जानने वाले से बिल्कुल वाकिफ नहीं होता। एक हाकिम ने कहा, कोई बात नामुमकिन नहीं होती। हमारे तमाम टेलीपैथी जानने वाले समाजी या घरेलू जिंदगी गुजारते हैं, तकरीबात में और त्योहारों में दोस्त अहबाब से मिलते हैं। दुश्मन ऐसे ही मौक़ों पर हमारे ख्याल खानी करने वालों को पहचान सकता है। जनरल ने कहा, हम सातों अपने अपने स्टेट के टेलीपैथी जानने वालों को पहचानते हैं। हमें यह एतराफ़ करना चाहिए
کہ برائن وولف ہمارے ذریعے بھی بڑی اہم معلومات حاصل کر سکتا ہے؟ ہاں بے شک، وہ ہمارے ذریعے بھی معلوم کر سکتا ہے، لیکن وہ ہمارے پاس کیسے آ سکتا ہے؟ میں اپنے متعلق یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ یوگا کا ماہر ہوں۔ برائن وولف نے مجھے معلومات کا ذریعہ نہیں بنایا۔ دوسرے نے کہا، میں بھی یوگا کا ماہر ہوں، بلکہ ہم سب ماہر ہیں، اسی لیے ملک کے اہم راز ہمارے دماغوں میں چھپے رہتے ہیں۔ ہم سب کا یہی دعویٰ ہوگا کہ کوئی ہمارے اندر چپکے سے آ کر معلومات حاصل نہیں کرے گا۔ تو کیا سونیا اور برائن وولف کو آسمان سے ہمارے رازوں کی خبر ملتی ہے؟ سپر ماسٹر نے کہا، ہمیں یہ تلخ گھونٹ پینا ہی ہوگا کہ ہم سب ان کی معلومات کا ذریعہ ہیں۔ ایک اور حاکم نے کہا، ہم سب نہیں، صرف تم ان کا ذریعہ بن سکتے ہو، کیونکہ تمہارا اور تمہارے نائب کا رابطہ فرات کی فیملی سے رہتا ہے۔ سپر ماسٹر نے کہا، جو ٹیلی پیتھی جاننے والا ہیلی کاپٹر کی پرواز کے دوران مارا گیا، وہ تمہاری اسٹیٹ سے تعلق رکھتا تھا۔ تم اسے ذاتی طور پر جانتے تھے؟ میں اس کا نام بھی نہیں جانتا تھا، جنرل نے کہا۔ ڈبل ڈیگر یعنی پرنس ڈیگر اور کینی پال میری نگرانی میں رہتے تھے۔ تم نے اپنی ضرورت کے لیے انہیں طلب کیا، میں نے دونوں کو تمہارے حوالے کر دیا۔ تمہارے پاس جانے کے بعد پرنس ڈیگر سونیا کا قیدی بن گیا، اس کی ذمہ داری تم پر عائد ہوتی ہے۔ سپر ماسٹر نے کہا، جنرل، جب تک سونیا کی معلومات کا ذرائع کا پتہ نہ چلے، ہم دونوں ہی ذمہ دار کہلائیں گے۔ ہم 7 افراد کے پاس 3 ٹیلی پیتھی جاننے والے ہیں۔ جب ان میں سے پھر کوئی مارا جائے گا یا اغوا کیا جائے گا تو پتہ چلے گا کہ سونیا ہم سب سے کسی نہ کسی طرح واقف ہے، یا تو وہ ہمارے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کے ذریعے ہم تک پہنچ گئی ہے، یا ہمارے ذریعے 21 ٹیلی پیتھی جاننے والوں تک پہنچ رہی ہے۔ کرنل جیکب وال نے کہا، ہمیں کسی بحث کے بغیر تسلیم کر لینا چاہیے کہ ہم سب ایک دوسرے پر الزام عائد کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں۔ ہمیں موجودہ حالات میں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ 21 میں سے جو 19 ٹیلی پیتھی جاننے والے رہ گئے ہیں، انہیں سونیا یا برائن وولف سے کس طرح بچایا جائے۔ سپر ماسٹر نے کہا، اس کا فوری حل میں نے سوچ لیا ہے۔ تم لوگوں نے بھی کچھ نہ کچھ سوچا ہی ہوگا۔ میرے خیال میں تمام ٹیلی پیتھی جاننے والوں کا برین واش کیا جائے اور ان کے دماغ سے اس علم کو بالکل ہی مٹا دیا جائے۔ تھوڑی دیر کے لیے سب کو چپ لگ گئی۔ وہاں موجود کرنل جیکب وال کی بیٹی جورا جوری اور ایک ہونے والا داماد ٹیلی پیتھی جانتا تھا۔ جنرل کا ایک بیٹا اور دوسرے حکام کے عزیز و قارب بھی ٹرانسفارمر مشین سے گزارے گئے تھے۔ وہ تمام عمر بھاگ دوڑ میں لگے رہتے، اپنا خون اور پسینہ ایک کرتے، تب بھی اپنی اولادوں کو اور عزیزوں کو ٹیلی پیتھی کا علم کسی یونیورسٹی میں نہیں سکھا سکتے تھے۔ انہوں نے اپنے اونچے عہدوں کے باعث آپس میں گٹھ جوڑ کر کے یہ خطرناک علم اپنے دماغوں تک پہنچا دیا تھا۔ اب ان کے دماغوں کو واش کرنے کی بات ان کے لیے قابل قبول نہیں ہو سکتی تھی۔ جنرل نے پھر اعتراض کیا، یہ علم بڑی دشواریوں سے حاصل ہوتا ہے، اسے محفوظ رکھنے کا کوئی طریقہ اختیار کیے بغیر فوراً ہی مٹا دینے کا مشورہ مناسب نہیں ہے۔ کرنل نے کہا، ہم اپنے لوگوں کو محفوظ رکھنے کے طریقوں پر عمل کر سکتے ہیں۔ تمام ٹیلی پیتھی جاننے والوں کو مختلف شہروں میں رکھا جا سکتا ہے اور دور ہی دور سے ان کی نگرانی کی جا سکتی ہے۔ ایک اسٹیٹ کے حاکم نے کہا، ہم اپنے 3 ٹیلی پیتھی جاننے والوں کے ذمہ دار ہوں گے، انہیں 3 مختلف شہروں میں رکھ کر دور ہی سے ان کی نگرانی کریں گے۔ انہیں ٹریپ کرنے والے دشمن ہماری نظروں میں آ جائیں گے۔ سپر ماسٹر نے کہا، ان 19 افراد کی نگرانی اور حفاظت کے لیے سیکرٹ جاسوسوں اور سپاہیوں کی ڈیوٹی لگانی ہوگی۔ ہر جاسوس اس تجسس میں مبتلا رہے گا کہ آخر وہ کس کی نگرانی پر مامور کیا گیا ہے۔ ہم یہ بات نہیں چھپا سکیں گے کہ اپنے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چند لمحوں کے لیے خاموشی چھا گئی۔ سپر ماسٹر لمبی میز کے ایک سرے پر بیٹھا ہوا تھا۔ اس کے سامنے میز کے دوسرے سرے پر کرسی خالی تھی، باقی افراد دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے۔ سپر ماسٹر نے کہا، میں سمجھ گیا، میرا محاسبہ کرنے کے لیے مجھے یہاں بلایا گیا ہے۔ جنرل نے کہا۔ سپر ماسٹر نے ناگواری سے ایک ایک کو دیکھا، پھر کہا، ٹھیک ہے، میں ابھی استعفیٰ پیش کرتا ہوں۔ تمہارے استعفیٰ پیش کرنے سے وہ نقصانات پورے نہیں ہو سکیں گے۔ اس کے بعد تمہاری طرف سے خطرات بڑھ جائیں گے، کیونکہ تم اپنی نگرانی میں رہنے والے 3 ٹیلی پیتھی جاننے والوں سے واقف ہو۔ ان کے علاوہ کینی پال اور جورا جوری بھی تمہاری نظروں میں ہیں۔ جنرل نے کہا، اس لیے تم اپنے عہدے سے نہیں، اپنی زندگی سے استعفیٰ دو گے۔ میز کے دوسرے سرے پر رکھی ہوئی خالی کرسی سے ایک آواز ابھری، ہالٹ! سپر ماسٹر نے چونک کر ادھر دیکھا۔ کرسی کی پشت سے ایک چور خانہ کھولا، اس میں سے ایک ریوالور برآمد ہوا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ اپنی جگہ سے حرکت کرتا، ٹھائیں سے گولی چل گئی۔ اس کے ساتھ ہی اس کی پیشانی میں سوراخ ہو گیا۔ وہ اپنے بے جان جسم کے ساتھ میز پر اوندا ہو گیا۔ اس کے بعد چند ساتھ کے لیے موت کا سناٹا چھا گیا۔
وہ سخت پیروں میں رہتا تھا۔ اس ہال میں بھی زبردست حفاظتی انتظامات کے بعد آیا تھا۔ دروازے کے باہر رکھے ہوئے ٹی وی اسکرین نے یقین دلایا تھا کہ وہ ہر طرح محفوظ ہے۔ اس کے علاوہ وہ بلٹ پروف لباس پہنے ہوئے تھا، لیکن وہاں فوج کے جنرل کرنل تھے، پورے ملک میں اور پورے ملک سے پھیلی ہوئی تجارت کو کنٹرول کرنے والے حاکم تھے۔ یہ بیوروکریٹ یا نوکر شاہی جسے چاہتے زندگی دیتے ہیں، جسے چاہتے ہیں ہزار حفاظتی اقدامات کے باوجود موت دے دیتے ہیں۔ ایسا دنیا کے بیشتر ملکوں میں ہوتا ہے اور ہوتا رہا ہے۔ جنرل نے کال بیل کا بٹن دبایا، جس کے بعد ہال کا پچھلا دروازہ کھلا۔ 3 فوجی جوان اندر آ گئے۔ ان میں سے 2 جوان مردہ سپر ماسٹر کو اٹھا کر لے گئے۔ تیسرے نے میز پر سے لہو کے دھبوں کو صاف کیا، وہاں جراثیم کش دوا اسپرے کی، پھر وہ بھی چلا گیا۔ پچھلا دروازہ بند ہو گیا۔ پھر وہ اگلا دروازہ کھلا جہاں سے سابقہ سپر ماسٹر داخل ہوا تھا، پھر اسے واپس جانا نصیب نہیں ہوا تھا۔ اب اس کھلے ہوئے دروازے پر ایک نیا سپر ماسٹر کھڑا ہوا تھا۔ وہ قدآور شخص فوجی انداز میں چلتا ہوا اسی کرسی کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا جس پر ایک سپر ماسٹر کی موت ہوئی تھی۔ نیا آنے والا گردن اٹھائے سینہ تانے کھڑا ہوا تھا۔ جنرل نے ایک فائل کھول کر کہا، مسٹر ایررے۔ نئے آنے والے نے کہا، یس سر۔ جنرل نے کہا، فوج کے جنرل، بحری، فضائی اور بری فوج کے کمانڈروں اور تمام اسٹیٹس کے حکام کے متعلق فیصلوں کے مطابق تمہیں سپر ماسٹر کا عہدہ پیش کیا جا رہا ہے۔ مسٹر ایررے نے اپنا حلف اٹھا لیا۔ وہاں بیٹھے ہوئے جنرل، کرنل اور دوسرے اعلیٰ حکام حلف برداری کے سلسلے میں جو کہہ رہے تھے وہ باتیں مسٹر ایررے دوہرا رہا تھا۔ حلف برداری کے بعد پھر وہ مسٹر نہیں، ماسٹر ہو گیا، سپر ماسٹر ایررے۔ سونیا دونوں ہاتھ کمر پر رکھ کر ٹہلنے لگی۔ میں نے غصے سے پوچھا، تم کیا بلا ہو؟ کب سے میرا پیچھا کر رہی ہو؟ وہ میرے سامنے ٹہلنے کے انداز میں ادھر سے ادھر چلتی ہوئی بولی، مجھے پورا یقین تھا تم چہرہ بدلنے کے لیے پلاسٹک سرجری کے کسی ماہر کے پاس جاؤ گے۔ میں نے شہر کے تمام ماہرین سے فون پر رابطہ کیا اور ان کی نگرانی شروع کرا دی۔ صرف ڈاکٹر مرفی ایسا تھا جس سے فون پر رابطہ نہیں ہو رہا تھا۔ شاید تم نے اس کے ریسیوروں کو کریڈل سے الگ کیا تھا۔ میں نے تائید میں سر ہلایا۔ ہاں، ڈاکٹر مرفی کی رہائش گاہ کے باہر کنڈے پہرا دے رہے تھے۔ میں باہر سے فون کا تار نہ کاٹ سکا، اندر سے پلک نکال سکتا تھا، لیکن صرف ریسیور کو کریڈل سے الگ کر کے رکھ دیا۔ بہرحال کچھ بھی کرتا تو تمہیں شبہ ہونا ہی تھا۔ وہ کہنے لگی، میں نے سب سے آخر میں ڈاکٹر مرفی کو فون کیا تھا، یعنی تمہیں اپنے کاٹیج سے نکلے ہوئے 5 گھنٹے گزر گئے تھے۔ اس عرصے میں تم نے اپنا کام کرا لیا۔ چہرہ تبدیل کر کے ڈاکٹر کی رہائش گاہ سے نکلے تو نگرانی کرنے والوں نے تمہارے حلیے اور لباس کے متعلق بتایا۔ پھر وہ تمہارا تعاقب کرتے ہوئے اس نائٹ کلب تک پہنچ گئے۔ تم پر شبہ تھا، یقین نہیں تھا کہ تم ہی ہو۔ سردی کے موسم میں پسینہ نہیں نکلتا، جسم کی مخصوص بو خارج نہیں ہوتی یا محسوس نہیں ہوتی۔ بہرحال میں تمہاری بو پانے کے لیے تمہیں 4 کلومیٹر تک دوڑانا چاہتی تھی۔ تم دوڑنے پر آمادہ نہ ہوئے تو تمہیں لڑنے، اچھلنے، کودنے اور فلائنگ کک وغیرہ مارنے پر مجبور کیا۔ میں مانتی ہوں لڑائی تم جیت گئے، لیکن بازی میں جیت رہی ہوں۔ سونیا، تم نے مجھے ڈھونڈ نکالا ہے، مگر اپنی کوئی بات نہیں منوا سکو گی۔ میں یہی کہنے کے لیے ڈھونڈ رہی تھی کہ تم سے کوئی بات نہیں منواؤں گی۔ تم دنیا کی پہلی اور آخری مکار عورت ہو۔ تم جسے چکر میں ڈالنا چاہتی ہو، اس کے سامنے اس کا سر سہلاتی ہو اور پیچھے سے لات مارتی ہو۔ اتنی ہی سیدھی ہو تو میرا پیچھا کیوں کر رہی تھی؟ اگر تم دماغی رابطہ رکھتے تو یوں پیچھے نہ آتی، سوچ کے ذریعے بتا دیتی کہ ٹیلی پیتھی جاننے والے 30 مار خان سے دشمنی مول لینے کی حماقت نہیں کروں گی۔ تمہاری جینا کو کسی شرط کے بغیر رہا کر دیا جائے گا۔ کیا؟ میں نے اسے حیرانی سے دیکھا۔ پہلے تو اس کی بات کا یقین آ گیا، پھر دماغ نے خطرے کی گھنٹی بجائی کہ سامنے سونیا ہے۔ وہ اپنے ہاتھ سے کسی کے منہ میں لقمہ ڈالتی ہے، پھر وہی لقمہ اس کی ناک سے نکال لیتی ہے۔ میں نے دونوں ہاتھ جوڑ کر کہا، مجھ پر احسان کرنا چاہتی ہو تو جینا کو رہا نہ کراؤ۔ تم چاہتے کیا ہو؟ بہت چھوٹی سی خواہش ہے، بلکہ التجا ہے۔ میرا پیچھا چھوڑ دو، میں جینا کو خود ہی رہائی دلا کر لے جاؤں گا، صرف تم راستے سے ہٹ جاؤ۔ تم مجھے غلط سمجھ رہے ہو۔ جینا کے دماغ میں جھانک کر دیکھو، وہ تمہارے کاٹیج میں پہنچا دی گئی ہے۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ تم نے چہرہ بدل لیا ہے، اب نئے چہرے کے ساتھ برائن وولف والے کاٹیج میں نہیں جاؤ گے۔ معلوم ہوتا تو میں اسے کاٹیج کی طرف جانے نہ دیتی۔ کوئی بات نہیں، تم اس سے دماغی رابطہ کر کے اپنے پاس بلا لو، میں جا رہی ہوں۔ وہ جانے کے لیے پلٹ گئی۔ میں نے اس کا بازو پکڑ کر کھینچتے ہوئے کہا، سونیا، تم ایسے نہیں جا سکو گی۔ پہلے بتانا ہوگا کہ جینا کے ساتھ یہ مہربانی کیوں کی ہے۔
खुदा की कसम तुम्हारी इस मेहरबानी के पीछे कोई चाल है। हाँ, सीधी सी समझ में आने वाली चाल है। जीना की रिहाई के बाद तुम उसे अपने साथ नहीं रख सकोगे। मैं ज़रूर उसे साथ रखूंगा, अपनी एक एक सांस के साथ उसे अपने पास रखूंगा। मुझे कौन रोक सकता है? वो औरत। मैं एकदम से ठंडा पड़ गया। उस दिमाग में रहने वाली बला को थोड़ी देर के लिए भूल गया था। सोनिया ने पूछा, अब बताओ, जीना को कैदी बनाकर तुम्हें क्यों नाराज करूं? मैं भला तुम्हें रोकने और नाराज करने वाली कौन होती हूं? जो करना होगा वही करेगी। मैंने दोनों हाथों से सर को थाम कर कहा, एक वो है जो मेरे अंदर घुसी हुई है, दूसरी तुम हो जो दुश्मन की तरह मेरी बेबसी का तमाशा देखने वाली हो। मुझे फिक्र नहीं है, मैं जल्दी उस औरत से निमट लूंगा, लेकिन जब तक निमट नहीं लूंगा वो जीना को नुकसान पहुंचाती रहेगी। सोनिया ने कहा, जीना को एक तरफ उस औरत से और दूसरी तरफ मास्कमैन से नुकसान पहुंचता रहेगा। जरा ठंडे दिमाग से सोचो, उसे सिर्फ सोनिया की कैद में तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। वो हेडक्वार्टर के अंदर ग्राउंड सेल में फौजियों की कैदी नहीं, मेरी खास मेहमान बनकर रहेगी। प्लीज़ फरहाद, हर पहलू पर गौर करो और जीना की बेहतरी के लिए फैसला करो। वो दुरुस्त कह रही थी। मास्कमैन और पास्कल जीना को हमेशा सहरज़दा रखेंगे। उसे 12 घंटे लड़का और 12 घंटे लड़की बनाते रहेंगे। कभी उस बेचारी को अपनी असलियत मालूम करने का मौका नहीं देंगे। मैं उनसे निजात दिलाने के लिए उसे अपने पास रखकर इलाज कराऊंगा, तो वो मेरे दिमाग में रहने वाली उसे मेरे करीब रहने नहीं देगी। इस बार उसे हुकूमत के हवाले किया है, अगली बार उसे मास्कमैन, सुपर मास्टर या तंजीम वालों के हवाले करेगी तो मैं तिल मिला कर रह जाऊंगा और उस दुश्मन औरत का कुछ बिगाड़ नहीं सकूंगा। मैं सोनिया के साथ फुटपाथ पर चलने लगा। वो मेरी बेबसी और ज़हनी कैफियत को समझ रही थी। उसने पूछा, मैं तुम्हारे लिए क्या करूं? ताज्जुब है, तुम मेरे लिए पूछ कर करोगी क्या? हाँ, पूछे बगैर कुछ करती हो तो मुझे दुश्मन समझते हो। नहीं समझूंगा। उस औरत से निजात दिलाओ। वो थोड़ी देर तक सोचती हुई मेरे साथ चलती रही, फिर बोली, वो तुम्हारे दिमाग में है, हमारी बातें सुन रही है, उससे कहो मेरे दिमाग में आए। मैंने सोच के जरिए पूछा, तुम खामोश क्यों हो? सोनिया की बातें सुन रही हो? क्या उसके दिमाग में जाकर बातें करोगी? मेरे अंदर खामोशी रही। मैंने दूसरी बार मुखातिब किया, फिर भी जवाब ना मिला। मैंने सोनिया से कहा, वो पिछली रात से जाग रही है, आज तमाम दिन मेरे साथ लगी रही। मुझसे कह गई थी कि 4 घंटे तक सोती रहूंगी, फिर मेरी खैरियत मालूम करने आएगी। वो यकीनन अभी सो रही है। ये बात यकीन से ना कहो। हाँ, वो खामोश रहकर तुम्हारे मंसूबों को सुनना और समझना चाहेगी। इस बार तुम ज़बरदस्त फंसे हो, लेकिन मैं उसे समझाती हूँ कि आदमी सिर्फ मौत से हार मानता है, वरना जब तक जिंदा रहता है बड़ी से बड़ी मुसीबत में फंस कर निकलता रहता है। ज़रा अकल से सोचो कि तुम कब तक फरहाद के दिमाग पर हावी रहोगी। 2 घंटे, 4 घंटे या 24 घंटे तक हुकूमत करोगी? उसके बाद मैं तुम्हें मक्खन के बाल की तरह फरहाद के दिमाग से निकाल दूंगी। मैंने खुश होकर पूछा, सोनिया मेरी जान, क्या सच कह रही हो? फिर मैंने उसे खींचकर सीने से लगा लिया। हाँ, तुम जो कहती हो वो कर गुजरती हो। मुझे खुदा के बाद तुम पर यकीन है। सिर्फ तुम ही मुझे उससे निजात दिला सकती हो। वो तड़प कर मुझसे अलग हो गई, फिर कहने लगी, कितनी बार कह चुकी हूं कि मुझे हाथ ना लगाया करो। मैंने हविस से नहीं, अकीदत से गले लगाया था। अकीदत को हविस में बदलते देर नहीं लगती। मुझसे एक बालिश दूर रहकर चलते रहो। मैंने ज़रा अलग होकर चलते हुए कहा, यह इत्मीनान हो चुका है कि तुम उसे मेरे अंदर से निकाल दोगी। मेरे दिमाग का बोझ उतर गया है। मेरा एक और काम कर दो, तुम जीना की फरमाइश करोगी। कमाल है, तुम जबान खोलने से पहले दिल की बात कर लेती हो। तुम्हारे दिल में सिर्फ औरत रहती है। यह बात कोई गधा भी समझ लेता है। मानता हूं, गधी ने भी समझ लिया। इसके अलावा और कुछ करो। जब उस औरत से तुम्हें निजात मिल जाएगी तो कुछ करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तुम अपने मामलात में आज़ाद रहोगे। यानी उस वक्त तक जीना तुम्हारी निगरानी में रहेगी? क्या उसे अपनी रिहाइशगाह में रखोगी? सॉरी, जब तक जीना की असलियत और सही हिस्ट्री मालूम नहीं हो जाती उसे अपने करीब नहीं आने दूंगी। मैं तुमसे वादा करती हूँ, वो अंडरग्राउंड सेल में महफूज रहेगी। दुश्मन वहां तक नहीं पहुंच सकेंगे और मैं उसके आराम का पूरा ख्याल रखूंगी। मुझे तस्लीम करना पड़ा कि जीना इस तरह महफूज रह सकेगी। मैंने चलते चलते उसके दिमाग में पहुंचना चाहा, लेकिन दिमागी तौर पर हाजिर होना पड़ा। एक गाड़ी हमारे करीब आकर रुक गई थी। ड्राइव करने वाले ने गाड़ी से उतरकर सोनिया को सलाम किया, फिर पिछली सीट पर चला गया। सोनिया ने स्टीयरिंग सीट संभाली। मैं उसके बराबर बैठ गया। उसने गाड़ी को आगे बढ़ाते हुए पूछा, उस औरत की नींद के 4 घंटे कब पूरे होंगे?
मैंने घड़ी देखकर कहा, शामत आने ही वाली है। जीना को समझा दो कि वो कम से कम 2 दिन तक यहाँ कैद रहेगी, फिर तुम उसे आकर ले जाओगे। मैंने जीना को मुखातिब किया। वो कॉटेज में मेरा इंतज़ार कर रही थी। कॉटेज के अंदर और बाहर फौजी जवान मौजूद थे। मैं उसे 2 दिन तक दूर रहने का कहूँगा तो वो नहीं मानेगी, फिर खाना पीना छोड़ देगी। इसलिए मैंने ड्रामा किया। उसके दिमाग में पहुँचते ही कर्राते हुए कहा, जीना, मैं दुश्मनों से मुकाबला करते हुए बुरी तरह जख्मी हो गया हूँ। मेरा दिमाग कमज़ोर होता जा रहा है। मैं ख्याल खानी नहीं कर सकूँगा। वादा करो, मेरे आने तक तुम इन फौजियों की कैद में रहोगी। तुम जो कहोगे करूँगी। मुझे जल्दी बताओ तुम कहाँ हो, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ। तुम मेरे इंतज़ार में भूखी ना रहना, मैं जल्दी आऊँगा। मैं एक आह भरते हुए खामोश हो गया। वो तड़प कर मुझे पुकारने लगी, उठकर यूं दरवाजे की तरफ भागने लगी जैसे मुझे ढूंढने जा रही हो। एक अफसर ने उसे रोकते हुए कहा, बाहर ना जाओ, मिस्टर वुल्फ यहाँ आने वाले हैं। वो उसे धक्का देते हुए कहने लगी, वो बुरी तरह जख्मी हो गया है, उसे मेरी ज़रूरत है। पता नहीं वो कहाँ पर बेयारो मददगार पड़ा हुआ है। उसे 3 फौजी जवान घेर रहे थे। वो उनसे मुकाबला करती हुई दरवाजे से बाहर जाना चाहती थी। पीछे से 2 और जवानों ने आकर उसे दबोच लिया। एक अफसर ने छोटा सा ट्रांसमीटर निकालकर उसे ऑपरेट किया। हमारी गाड़ी के ट्रांसमीटर पर इशारा मौसूल होने लगा। सोनिया ने एक हाथ से ड्राइव करते हुए दूसरे हाथ से स्पीकर और माइक के बटन को ऑन किया। यस, मैं अटेंड कर रही हूँ। अफसर की आवाज़ आई, मादाम जीना बेकाबू हो रही है, कह रही है कि मिस्टर वुल्फ कहीं बुरी तरह जख्मी हो गए हैं। सोनिया ने कनखियों से मुझे देखा। मैंने इस बात में सर हिला दिया। वो कहने लगी, जीना को अंडरग्राउंड सेल में पहुंचा दो, उसे समझाओ कि वुल्फ को तलाश किया जा रहा है। वो ट्रांसमीटर ऑफ करके मुझसे कहने लगी, तुमने ज़ख्मी होने की बात क्यों कहती? मैंने ये भी कहा है कि ज़ख्मी होने के बाइस ख्यालखानी नहीं कर सकूँगा, लिहाजा जब तक ना आऊँ वो फ़ौजियों की कैद में रहेगी। अगर ऐसा ना कहता तो वो कैदी बनकर रहना मंजूर ना करती। उस पर जबर किया जाता तो भूख हड़ताल शुरू कर देती। अब वो मेरे इंतज़ार में खाना पीना नहीं छोड़ेगी। हमारी गाड़ी एक होटल के सामने रुक गई। वो कहने लगी, यहाँ एक कमरा लो, फिर मुझसे दिमागी राब्ता करो। मेरा मशवरा है तुम्हें सुबह की फ़्लाइट से न्यूयॉर्क चला जाना चाहिए। और क्यों जाना चाहिए यह तुम खूब समझते हो। मुझे बहुत पहले ही न्यूयॉर्क या वाशिंगटन जाना चाहिए था। सुपर मास्टर के टेलीपैथी जानने वालों में कैनी पॉल के अलावा मिस चोरा चोरी के दिमाग में जगह मिल गई थी। उनके ज़रिए और बहुत से ख्यालखानी करने वाले बेनकाब हो सकते थे, और हम एक बार फिर उस खुफिया अड्डे तक पहुंचने वाले थे जहां ट्रांसफार्मर मशीन को छुपा कर रखा गया था। माजी में हमारा ये इत्मीनान गलत था कि हमने उस मशीन के तमाम नक्शों को चला दिया है। उस मशीन के दोबारा बनाने के लिए दोस्तों या दुश्मनों के पास कोई नक्शा या किसी किस्म की रहनुमाई नहीं है, लेकिन सुपर मास्टर के मुल्क में कहीं एक मशीन छुपा कर रखी गई थी। मशीन की मौजूदगी जाहिर करती है कि उसके नक्शे और ब्लूप्रिंट्स भी मुख्तलिफ मकामात में छुपा कर रखे गए हैं, ताकि हम एक जगह छापा मारें और नक्शे को जलाएं तो दूसरे मकामात में वो नक्शे महफूज रहें। गोया ट्रांसफार्मर मशीन को शैतानी ज़िंदगी मिल गई थी। वो एक जगह तबाह होती तो दूसरी जगह पैदा कर ली जाती। सोनिया जा चुकी थी। मैंने होटल में सुबह तक के लिए एक कमरा हासिल किया। वो मुझसे रुखसत होने के बाद क्या करती रही इसका इल्म मुझे बाद में हुआ। उसने गाड़ी आगे बढ़ाकर ट्रांसमीटर को ऑन किया। बाबा साहब के इदारे से रब्ता कायम होने के बाद उसने कोड वर्ड्स अदा किए। फिर कहा, अली तैमूर से बात कराओ। थोड़ी देर बाद अली की आवाज़ आई, मम्मा आपने मुझे याद किया है? इसका मतलब है मामला गंभीर है। हाँ, मामला संगीन है, मगर हमारे लिए नहीं, दुश्मनों के लिए। पारस कहाँ है? यानी पूछना चाहते हो मैं पारस से काम क्यों नहीं ले रही हूँ? मम्मा आपका हुक्म सर आंखों पर। मैंने काम से इनकार करने के लिए पारस के मुताल्लिक नहीं पूछा है, मगर हाँ मालूम करना चाहता हूँ, क्या वो संगीन मामला मुझसे ताल्लुक़ रखता है? हाँ, तुम्हारी वो ट्रांसफार्मर मशीन तबाह करने वाली मुहिम अधूरी रह गई है। ओह मम्मा, नए टेलीपैथी जानने वालों के मुताल्लिक सुन सुनकर मैं भी यही सोच रहा था। हमने तमाम मशीनें तबाह नहीं की, उन्होंने एक आध छुपा कर रखी है। हाँ बेटे, उन्होंने हमें खुशफहमी में मुब्तला कर रखा था, लेकिन हम क्या कर सकते हैं? हम मशीन तबाह करते रहेंगे, वो नई तैयार करते रहेंगे। ये शैतानी मशीन कभी नाबूद नहीं हो सकेगी। शैतान अज़ल से हम इंसानों के पीछे पड़ा है, कभी नाबूद नहीं होता। इसके बावजूद इंसानी अज़ाइम कमज़ोर नहीं पड़ते। हम शैतान से लड़ते आ रहे हैं और लड़ते रहेंगे। ठीक है कि शैतान नहीं मरता, लेकिन हम उसे अपने ऊपर गालिब नहीं आने देते। यही इंसान की जीत है।
ٹھیک ہے کہ مشینیں پھر تیار ہوتی رہیں گی، لیکن ہم اپنی حکمت عملی سے دشمنوں کو ان مشینوں سے خاطر خواہ فائدہ اٹھانے نہیں دیں گے۔ ویل مما، کیا اس کے لیے نیو یارک جانا ہوگا؟ ہاں، رخصت سفر باندھ لو۔ تمہارے پاس جتنی شخصیات کے پاسپورٹ اور ضروری کاغذات ہیں، ان میں سے کسی ایک شخص کا روپ اختیار کرو، اس سے تعلق رکھنے والے اہم کاغذات میرے پاس بھیج دو یا خود لے آؤ۔ کل کسی فلائٹ سے تمہیں روانہ ہو جانا چاہیے۔ ویل مما، میں رات کے 3 بجے تک آپ کے پاس پہنچ جاؤں گا۔ ادھر میں ہوٹل کے ایک کمرے میں آیا تو میرے دماغ کے کمرے میں وہ بلا آ گئی۔ ہنستے ہوئے کہنے لگی، مجھے بلا کیوں سمجھتے ہو؟ میں نے کہا، ایک مچھر کہیں سے اڑتا ہوا ایک بیل کے سینگ پر آ کر بیٹھ گیا۔ پھر بولا، بھائی بیل، میں ذرا سستانے کے لیے آپ پر آ بیٹھا ہوں، آپ بوجھ محسوس کر رہے ہوں تو چلا جاؤں؟ بیل نے کہا، جب آ کر بیٹھ گئے تھے تو بیٹھے ہی رہتے، مجھے یہ کیوں بتایا کہ مجھ پر سوار ہو؟ پہاڑ کا بوجھ کوئی بوجھ نہیں ہوتا، احساس کا بوجھ ہوتا ہے۔ تو نے میرے احساسات کو بوجھل کر دیا ہے۔ میں تم سے کہوں گا کہ بھاگ جاؤ، شاید تم بھاگ ہی جاؤ، لیکن مجھے کیسے یقین ہوگا؟ نہ تیرے آنے کی خبر ہوتی ہے، نہ جانے کا یقین ہوتا ہے۔ تو ایک ایسی بلا ہے جو ہونے اور نہ ہونے کے باوجود ناقابل برداشت بوجھ ہوتی ہے۔ وہ بدستور ہنستے ہوئے بولی، ان معنوں میں بلا سمجھتے ہو؟ کوئی بات نہیں، ویسے میرا ضمیر مطمئن ہے کہ میں نے تمہیں اب تک کوئی نقصان نہیں پہنچایا ہے۔ سانپ کی فطرت ڈسنا ہے، ڈستے وقت اس کا ضمیر بھی مطمئن رہتا ہے۔ ظالم نے کب سمجھا ہے کہ وہ ظلم کر رہا ہے؟ تمہیں احساس ہی نہیں ہے کہ بوجھ بن کر مجھے دماغی طور پر کمزور کر رہی ہو۔ تم کچھ بھی کہہ لو، میں تمہیں چھوڑنے سے تو رہی۔ نہ چھوڑو، تم میری خیریت معلوم کرنے آئی تھی، معلوم کر لی ہو تو اب چلی جاؤ۔ تم نے خیریت معلوم کرنے کا موقع ہی نہیں دیا۔ مچھر اور بیل کا قصہ لے بیٹھے۔ اب بتاؤ، ہوٹل میں کیا کر رہے ہو؟ میری بھاگ دوڑ ناکام ہو گئی ہے، سونیا نے مجھے ڈھونڈ نکالا ہے۔ کیا واقعی؟ تم نے چہرہ بدل لیا، اس کے باوجود اس نے پہچان لیا؟ ہاں، وہ چاہتی ہے میں جینا کی خاطر بغاوت نہ کروں، حکومت کو اپنا دشمن نہ بناؤ۔ وہ جینا کو میرے حوالے کرنے کو تیار ہے۔ تمہاری ٹیلی پیتھی کی بڑی دھونس ہے۔ وہ جینا جیسی خطرناک سیکرٹ ایجنٹ کو تمہارے حوالے کرنا چاہتے ہیں۔ وہ خطرناک نہیں ہے، دشمن اسے بگاڑ کر دنیا والوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ دیکھو، میں تمہیں انسانیت کا واسطہ دیتا ہوں، جینا سے ہمدردی کرو، اسے میرے پاس رہنے دو۔ تمہارے پاس رہنے دوں گی تو یہ اس سے ہمدردی نہیں، دشمنی ہوگی۔ دشمنی کیسی ہوگی؟ ایسے کہ تم اسے ذہنی طور پر نارمل رکھنا چاہو گے، اس کی اصل ہسٹری اسے یاد دلانا چاہو گے، اور تمہارے جواب میں دشمن اسے دماغی طور پر ٹارچر کرتے رہیں گے۔ وہ ادھر کی رہے گی نہ ادھر کی، لہٰذا اسے ادھر ہی رہنے دو۔ اس کے دماغ کو بجلی کے یا خیال خانی کے جھٹکے پہنچائے جائیں تو وہ جلد ہی بھولی ہوئی باتیں یاد کر لے گی۔ میں اسے اپنے پاس رکھ کر اسی طرح اس کا علاج کرتا رہوں گا۔ وہ کہنے لگی، فوجیوں سے کہو اسے وقتاً فوقتاً بجلی کے جھٹکے پہنچاتے رہیں۔ میں نہیں چاہتی کہ تم کسی جوان عورت کا علاج کرو اور میرے حقوق اسے دیتے رہو۔ میں نے غصے سے کہا، تم بکواس کرتی ہو، میرا تم سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ہمارا جسم و جان کا رشتہ ہے۔ تمہیں انکار ہے تو لباس میں چھپے ہوئے بدن کی شرم، میرا عورت پن اور میرا جسم مجھے واپس کر دو۔ تم نے یہ سب کچھ اپنی مرضی سے لٹایا ہے۔ میں تمہارے گھر نہیں گیا تھا، تم میرے گھر آئی تھی۔ اپنی دانش میں بڑی اچھی دلیل دے رہے ہو۔ تم نے درست کہا کہ تم میرے پاس نہیں آئے تھے، میں تمہارے گھر آئی تھی۔ یہی تو دنیا کا دستور ہے، دلہن اپنے پیا کے گھر آتی ہے۔ ایک عورت اپنی مرضی سے اسی پر سب کچھ لٹاتی ہے جسے جی جان سے چاہتی ہے۔ میں نے چاہت میں ایسا کیا، تم نے مال غنیمت سمجھ کے لوٹ لیا اور ڈھٹائی سے کہتے ہو کہ تم بے گناہ ہو۔ اگر میری محبت گناہ ہے تو میرے ساتھ گناہ کس نے کیا؟ میں نے کیا، لیکن ایک گناہگار کی سزا کتنی ہوتی ہے؟ جتنی بھی ہوتی ہے کم ہوتی ہے۔ گناہگار اپنی سزا کی آگ میں عمر بھر چلتا ہے، بلکہ قیامت تک جلتا ہے۔ یوم حساب توبہ قبول نہ ہو تو اسے قیامت کے بعد جہنم کی آگ میں جلنا ہوتا ہے۔ میں نے کہا، توبہ سے جہنم کی آگ بجھ جاتی ہے، سزا ختم ہو جاتی ہے۔ میں توبہ کرتا ہوں، آئندہ کبھی گناہ نہیں کروں گا، تمہیں یا دنیا کی کسی عورت کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا۔ جینا سے باقاعدہ نکاح پڑوا کر باقی عمر صرف اس کے ساتھ گزاروں گا۔ تم میری عزت کا جنازہ نکال کے توبہ کر رہے ہو۔ مجھے اتنا بڑا نقصان پہنچا ہے کہ میں تمہیں معاف نہیں کر سکتی۔ مجھے تمہارا پیچھا نہیں چھوڑنا چاہیے۔ میرا مقصد تھا کہ تم کسی ایک محبت کرنے والی کے ساتھ زندگی گزارو اور کسی عورت کی تنہائی میں نہ جاؤ۔
تو پھر اپنے نیک مقصد کے لیے جینا سے نیکی کرو۔ میں قسم کھاتا ہوں جینا کے علاوہ کوئی میری زندگی میں نہیں آئے گی۔ میری چند شرائط مان لو اور ان پر عمل کرو۔ میں ابھی تمہارے دماغ سے نکل جاؤں گی، پھر کبھی نہیں آؤں گی۔ اگر تم سچ مچ میرے دماغ سے چلی جاؤ گی تو میں تمہاری ہر شرط پر عمل کروں گا۔ میری پہلی شرط یہ ہے کہ تم جینا سے اس وقت تک دور رہو گے جب تک وہ دشمنوں کی خیال خانی اور تنویمی عمل کے اثر سے نہیں نکل جاتی۔ اسے دشمنوں کے اثر سے کون نکالے گا؟ کب نکالے گا؟ تم اس کے دماغ میں جایا کرو گے، اسے یہ نہیں بتاؤ گے کہ تم کہاں ہو اور کیا کرتے پھر رہے ہو۔ تم دور رہ کر ٹیلی پیتھی کے ذریعے اس کا علاج کرتے رہو گے۔ واقعی تمہارے مقاصد نیک ہیں۔ تم چاہتی ہو دشمنوں کو جینا کے ذریعے میری مصروفیات کا اور میرے ٹھکانے کا علم نہ ہو اور اس کا علاج بھی ہوتا رہے۔ میں تمہاری اس شرط پر دل و جان سے عمل کرتا رہوں گا۔ جب وہ دشمنوں کے اثر سے نکل جائے تو تم اسے اپنے پاس بلا لو گے۔ وہ ایک شرط پر ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گی۔ میں سمجھ گیا، تم کہو گی اس کے بعد کوئی دوسری میری زندگی میں کبھی نہ آئے۔ اس کے لیے تو میں پہلے ہی قسم کھا چکا ہوں۔ اس قسم کے علاوہ ایک کڑی شرط ہے، وہ یہ کہ تم جینا کو لے کر دور کسی ویرانے میں چلے جاؤ۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، تمہارا خیال ہے میں انسانی آبادی سے دور رہ کر عورتوں سے بھی دور رہوں گا؟ نہیں، کسی ویرانے میں رہنے کی شرط اس لیے ہے کہ تم وہاں یاد الہی میں مصروف رہو گے اور شیخ الفارس مرحوم کی آخری خواہش کے مطابق گمنامی کی زندگی گزارو گے۔ مجھے چپ سی لگ گئی۔ یہ بہت کڑی شرط تھی۔ میں دنیا میں رہ کر دنیا کی رونق سے کب تک دور رہ سکتا تھا؟ پھر جینا دنیا کو چھوڑ کر تمام سیر و تفریحات، نئے فیشن کے ملبوسات اور تمام دنیاوی خواہشات سے کب تک پرہیز کر سکتی تھی؟ میرے ساتھ کب تک یہ سزا پا سکتی تھی؟ اگر ایسی باتیں قابل قبول ہوتیں تو میں بہت پہلے شیخ الفارس مرحوم کی ہدایت پر عمل کرتا نظر آتا۔ پھر مجھے ایسی شرائط تسلیم کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ سونیا نے کہا تھا مجھے 24 گھنٹے بعد اس عورت سے نجات مل جائے گی۔ میں اس عورت سے خامخواہ اس موضوع پر باتیں کر رہا تھا۔ مجھے اس سلسلے میں صرف سونیا سے گفتگو کرنی چاہیے تھی۔ یہ سوچتے ہی میں نے سونیا کے پاس جانے کے لیے خیال خانی کی پرواز کی۔ مجھے یہ سمجھنا چاہیے تھا کہ وہ عورت میرے دماغ میں موجود ہے، وہ سونیا سے ہونے والی گفتگو سنتی رہے گی۔ لیکن میں چشم زدن میں اس بلا کو بھول گیا تھا، یعنی اس نے میرے دماغ سے اپنا خیال مٹا دیا تھا اور میرے ذہن پر حاوی ہو کر مجھے سونیا سے رابطہ کرنے پر اکسایا تھا۔ سونیا نے کوڈ ورڈ سن کر کہا، میں تمہارا ہی انتظار کر رہی تھی۔ ابھی تمہارے پاس ایک فوٹوگرافر آ رہا ہے، تمہارے نئے چہرے کی تصویریں اتار کر پاسپورٹ وغیرہ کے لیے لے جائے گا۔ اور سناؤ، کیا وہ تمہارے دماغ میں آئی تھی؟ ہاں، میرے دماغ سے ہمیشہ کے لیے جانے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کی شرائط قابل قبول نہیں۔ اچھا، کیا کہتی ہے؟ یہی کہ میں جینا کے نارمل ہونے کے بعد اسے کسی ویرانے میں لے جاؤں اور وہاں یاد الہی میں مصروف رہوں، شیخ الفارس مرحوم کی آخری خواہش کے مطابق گمنامی کی زندگی گزاروں۔ سونیا نے کہا، وہ عورت جسے تم بلا کہتے ہو حقیقتاً قابل تعریف ہے، ہمارے ایک بزرگ کی آخری خواہش کا احترام کرتی ہے۔ اس نے جینا کو ساتھ لے جانے کی اجازت دے دی۔ اس میں ذرا بھی خود غرضی ہوتی تو وہ ایسا نہ کرتی۔ تم اس عورت کی عظمت کو تسلیم کرو گے، لیکن میں اس کی عظمت کو سلام کرتی ہوں۔ تم دن رات اسے سلام کرتی رہو، لیکن میں اس کا پابند نہیں رہوں گا۔ پابندی کیسی؟ وہ تمہارے دماغ سے ہمیشہ کے لیے جانے کو تیار ہے۔ اس نے تنویمی عمل کے ذریعے میرے دماغ کو لاک کر دیا ہے کہ میں اس کی سوچ کی لہروں کو محسوس نہ کروں۔ واقعی میں محسوس نہیں کر پاتا ہوں۔ وہ دکھاوے کے لیے چلی جائے گی، لیکن چپ چاپ موجود رہا کرے گی۔ فرات، جو عورت کھلا ذہن نیک مقاصد رکھتی ہو، بزرگان دین کا احترام اپنے دل میں رکھتی ہو، کبھی دھوکہ نہیں دے گی۔ جب جائے گی تو اس وقت تک واپس نہیں آئے گی جب تک تم اس کی شرائط پر عمل کرتے رہو گے۔ یہ شرط قابل قبول نہیں ہے۔ میں انسانوں کی دنیا سے دور نہیں رہوں گا۔ کیا تم چاہتی ہو میں تم سے، رسونتی سے اور علی تیمور سے دور چلا جاؤں اور پھر لوٹ کر نہ آؤں؟ زیادہ جذباتی نہ بنو۔ تم خیال خانی کے ذریعے وقت ضرورت رابطہ قائم کر سکتے ہو۔ میں پارس اور علی تیمور فرات کی حیثیت سے تمہیں جانتے ہیں۔ چوتھی، وہ تمہارے دماغ میں رہنے والی عورت ہے جو تمہاری اصلیت جانتی ہے۔ باقی دنیا کو معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ تم زندہ ہو۔ اب تو چہرہ بھی بدل چکا ہے، کوئی تمہیں فرات کا ہم شکل نہیں کہے گا۔ یوں تمہیں گمنام رہنے پر اعتراض کیوں ہے؟ میں نے جواب دیا، گمنامی کا مطلب ہے میں خیال خانی کے ذریعے دشمنوں کو دشمنی کا جواب نہ دوں، کسی سپر طاقت سے نہ ٹکراؤں، میرے بچے کسی مصیبت میں ہوں تو ان کے کام نہ ہوں۔ تم فضول سی بحث کر رہے ہو۔ جب مجھ سے اور دونوں بیٹوں سے رابطہ رہے گا
तो फिर हमारी मुसीबतों में भी काम आओगे, लेकिन कोई ये जान न सकेगा कि हमारे बुरे वक्तों में तुम काम आते हो। लेकिन जीना कब तक वीराने में मेरे साथ सजा पाती रहेगी? आ गए अपनी असलियत पर। तुम सिर्फ जीना की खातिर उस औरत की अजमत से और गुमनामी के नेक अमल से इनकार कर रहे हो। तुम पूछते हो वो वीराने में कब तक सजा पाएगी। मैं कहती हूं मोहब्बत करने वाली औरत वीराने में क्या, जहन्नुम में भी सारी जिंदगी अपने मर्द के साथ रह सकती है। ये महज जज्बाती बातें हैं। जज्बात का नशा जरा कम होता है तो औरत को दुनियावी रौनक और तमाशे याद आते हैं। वो अपने जैसे इंसानों की सोसाइटी चाहती है। फरात, मैं जज्बाती औरतों की नहीं, मोहब्बत करने वालियों की बात कर रही हूँ। मेरा दावा है कि तुम्हारे दिमाग में रहने वाली सारी जिंदगी तुम्हारे साथ किसी वीराने में गुजार देगी। एक बार उसे आजमा कर देख लो। मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि दुनियादार हूं और दुनिया वालों के दरमियान रहूंगा। इस्लाम में इबादत की सबसे ज्यादा अहमियत है, लेकिन इसके साथ दुनियादारी भी लाजमी करार दी गई है। तुम वीराने में रहकर खुदा के नेक और मजलूम बंदों के काम आ सकते हो। ख्याल खानी के जरिए दुनियादारी के फ़राइज़ अंजाम दे सकते हो। मैंने बेजार होकर पूछा, मेरी समझ में नहीं आता, तुम उस औरत की हिमायत क्यों कर रही हो? क्या तुम दोनों ने मेरी लाइल्मी में यह तय किया है कि मुझे किसी वीराने में भेज कर ही रहोगी? तुम्हारी मक्कारी से कुछ बैत नहीं है। बहुत मुमकिन है उस औरत को तुमने ही मेरे दिमाग में भेजा हो। मैं जब सच बोलती हूं तो उसमें झूठ की जरा भी मिलावट नहीं होती, और सच यह है कि मैंने उस औरत को न देखा न सुना है और न ही उसका नाम जानती हूं। उसने कभी मेरे पास आकर अपने मुताल्लिक कुछ नहीं बताया, शायद इसलिए कि नेकी का कोई नाम और पता नहीं होता। नेकी अपना तारुफ पेश नहीं करती, जो करना होता है कर गुजरती है। सोनिया, ये बहस ख़त्म करो। तुमने वादा किया था 24 घंटे बाद मुझे उस औरत से हमेशा के लिए निजात दिलाओगी। तुम्हें हर हाल में अपना वादा पूरा करना चाहिए। सॉरी, मैं ज़िंदगी में पहली बार वादा खिलाफ़ी करते हुए खुशी महसूस करूंगी। ये ख्याल दिमाग से निकाल दो कि सोनिया ने जिस औरत की अजमत को सलाम किया है उसके नेक इरादों के खिलाफ कोई कदम उठाएगी। क्या तुम समझती हो तुम्हारे ताउन न करने से मैं उस औरत की बेजा पाबंदियों में रहूंगा और ख़ुद ग़ुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ सकता? तुम ज़बरदस्त हो फरात, जंजीरें खुद तोड़ डालोगे मगर बहुत पछताओगे। क्या ये काफ़ी नहीं है कि तुमसे ताउन की उम्मीद करके पछता रहा हूँ, और पछताने के बाद मैं क्या करता हूँ ये अब तुम्हारे सामने आएगा। 1 मिनट, जाने से पहले सुन लो। मैं फ्रांस की ज़मीन पर तुम्हारी तरफ से कोई हंगामा नहीं चाहती। मुझे मालूम है इस मुल्क को टेलीपैथी के हंगामों से बचाने के लिए तुमने जीना को रिहाई दिलाई थी। अब फिर उसे मेरे हवाले करोगी। जो कहोगे वही करूँगी। किसी एक मामले में इख्तिलाफ राय हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम एक दूसरे के मुखालिफ हो गए हैं। कोशिश करूँगा कि हमारे दरमियान इख्तिलाफात कम से कम हों और किसी मामले में हमें एक दूसरे की कभी ज़रूरत ना पड़े। अगर ज़रूरत पड़ी तो काम नहीं आओगे? क्या बेटों के भी काम नहीं आना चाहोगे? मैं जवाब ना दे सका। वो कहने लगी, बाबा साहब के इदारे ने तुम्हारे बेटों को इल्म व हुनर का कमाल दिया है, उन्हें फौलाद और नाकाबिल तस्खीर बनाया है। तुम उस इदारे के भी कभी काम नहीं आओगे। मेरी बात जाने दो। दुश्मन मेरी हाजिर दिमागी या मक्कारी से सहमे रहते हैं, लेकिन मैं इतनी नादान हूँ कि तुम्हारे लिए अपनी जवानी गारत कर दी। 20 बरस से पारस को कलेजे से लगाए हुए हूँ। दुनियावी रिश्ते से ना तुम्हारी कुछ लगती हूँ और ना पारस की माँ हूँ, मगर तुम्हारी कुछ लगने और पारस की माँ कहलाने की हिमाकत किए जा रही हूँ, और हिमाकत का नतीजा तो यही मिलता है जो मिल रहा है। बेशक आइंदा कभी मेरे काम ना आना, मगर अभी अपनी अकल से कोई बड़ा फैसला ना करो। जीना तुम्हारे हवास पर छाई हुई है, ऐसे में तुम कभी सही फैसला नहीं कर सकोगे। मैं सर झुकाकर सोचने लगा। मुझे कुछ हो गया था। मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि मैंने सोनिया की मोहब्बत, खुलूस और कुर्बानियों को नज़रअंदाज करके उसकी तौहीन की है। मैं और मेरे बच्चे सारी उम्र उसकी खिदमत करते रहते, तब भी उसकी बेलौस मोहब्बत का सिला नहीं दे सकते थे। मैंने निदामत से कहा, सोनिया, मैं शर्मिंदा हूँ और महसूस कर रहा हूँ कि मेरा दिमाग सही तौर पर सोचने और फैसला करने के काबिल नहीं रहा है। तुम मेरी ज़िंदगी की पहली और आखिरी साथी हो। इतनी बड़ी दुनिया में किसी की मोहब्बत, सहानत और बरतरी को तस्लीम करता हूँ तो वो तुम हो। मैं तुम्हें कभी नाराज़ करने के मुताल्लिक सोच भी नहीं सकता। वो खुश होकर बोली, खुदा का शुक्र है, ये तुम्हारा बड़ापन है कि तुम अपनी गलती महसूस कर लेते हो। तुम भी अपनी गलती को समझो और मुझे इल्ज़ाम ना दो कि जीना मेरे हवास पर छाई हुई है, जब मेरा दिमाग ही मेरे बस में नहीं है। वो एक औरत के काबू में है तो फिर मेरे हवास पर जीना कैसे छाएगी? मेरे मौजूदा जहनी इंतशार की वजह सिर्फ वो औरत है।
تب میرے دماغ میں بڑی دیر کے بعد اس کی آواز ابھری۔ وہ کہنے لگی، فرحات، میں یہ الزام اپنے سر نہیں لینا چاہتی کہ میری وجہ سے تم سوچنے سمجھنے اور صحیح فیصلہ کرنے کے قابل نہیں رہے۔ میں تمہاری بھلائی اور شیخ الفارس مرحوم کی سچائی کو بحال رکھنے کی خاطر تمہیں صحیح راستے پر لے جانا چاہتی ہوں۔ اب ایسا نہیں کروں گی، تم یقین کرو یا نہ کرو، تمہارے دماغ سے جا رہی ہوں، لیکن اس سے پہلے دو باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ کیا وہ مجھے اپنے پاس آنے دے گی؟ میں نے سونیا سے کہا۔ وہ تمہارے پاس آ کر کچھ کہنا چاہتی ہے، سونیا نے کہا۔ میں اسے خوش آمدید کہتی ہوں۔ پھر میں نے دیکھا کہ سونیا خلا میں تکنے اور مسکرانے لگی ہے، کیونکہ وہ میرے دماغ سے اس کے دماغ میں پہنچ گئی تھی۔ وہ کہہ رہی تھی، سونیا، میں زیادہ نہیں بولوں گی، تمہارا وقت ضائع نہیں کروں گی۔ تمہیں گواہ بنانے کے لیے یہ کہہ رہی ہوں کہ میں نے اسی لمحے سے فرات کے دماغ کو آزاد کر دیا ہے۔ اب اس کے پاس نہیں جاؤں گی۔ تم اسے ایک بات سمجھا دو کہ اسے فرات کی حیثیت سے کبھی دنیا والوں کے سامنے ظاہر نہیں ہونا چاہیے۔ میں جب بھی یہ دیکھوں گی کہ وہ ظاہر ہونے والا ہے اور شیخ الفارس مرحوم کی سچائی پر حرف آنے والا ہے تو میں اس کی بدترین دشمن بن جاؤں گی، جان کی بازی لگا دوں گی۔ سونیا نے پوچھا، تمہیں مجھ سے کیا شکایت ہے؟ تم سے شکایت نہیں، محبت ہی محبت ہے۔ میں تمہیں کتنا چاہتی ہوں یہ لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی۔ تو پھر چاہت کا ثبوت دو۔ فرحات کی غیر موجودگی میں میرے پاس آؤ۔ میرا وعدہ ہے جب تم آؤ گی تو دل خوش کر دوں گی۔ مجھے یقین ہے تم ایسا ہی کرو گی اور میں ضرور آؤں گی۔ خدا حافظ۔ چند لمحوں تک خاموشی رہی۔ میں سونیا کے دماغ سے نکل آیا۔ سونیا نے کہا، چند سیکنڈز کے لیے میرا دماغ پرائی سوچ کی لہروں سے خالی ہو گیا تھا۔ پھر تم مخاطب کر رہے ہو؟ میں نے پوچھا، تم اس کا دل کیسے خوش کرو گی؟ تمہارا کیا خیال ہے؟ میں تم سے پوچھ رہا ہوں، کیا اس کے ساتھ مل کر مجھے مولوی بنانے کا ارادہ ہے؟ تم اسی طرح اسے خوش کر سکتی ہو؟ کیا تم ایسے ہی نادان بچے ہو کہ ہم دو عورتیں تمہیں ملا بنانا چاہیں گی اور تم بن جاؤ گے؟ پھر مجھے بتاؤ اس کا دل کیسے خوش کرو گی؟ وہ مجھے دل و جان سے چاہتی ہے۔ ہاں، تم اسے دوست بنا سکتی ہو، لیکن وہ میری دشمن بن کر گئی ہے۔ تم اسے غلط نہ سمجھو، اس نے تمہیں محتاط رہنے کے لیے چیلنج کیا ہے۔ یہ چیلنج تمہاری بہتری کے لیے ہے۔ تمہارا اخلاقی فرض ہے کہ تم شیخ الفارس مرحوم کے بیان کی سچائی کو قائم رکھو اور کبھی اپنی اصلیت ظاہر نہ ہونے دو۔ میں کبھی ظاہر نہیں ہونے دوں گا، لیکن میں کیسے یقین کروں کہ وہ ہمیشہ کے لیے میرے دماغ سے چلی گئی ہے؟ میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ وہ جا چکی ہے۔ اگر ذہنی انتشار سے بچنا چاہتے ہو تو اسے بھول جاؤ، ورنہ تمہاری مرضی ہے، ساری زندگی ایک بیل کی طرح مچھر کا بوجھ محسوس کرتے رہو گے۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ میں نے کہا، میں ابھی فون کے بعد بات کروں گا۔ میں نے ریسیور اٹھایا۔ ہوٹل کی کاؤنٹر گرل نے کہا، ایک فوٹوگرافر آپ سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا، ریسیور فوٹوگرافر کو دو۔ چند سیکنڈز کے بعد فوٹوگرافر کی آواز آئی، سر، مجھے مادام نے بھیجا ہے۔ ٹھیک ہے، آ جاؤ۔ میں نے ریسیور رکھا۔ پھر اس کے دماغ میں پہنچ کر خیالات پڑے۔ وہ غلط آدمی نہیں تھا، سونیا کے احکامات کی تعمیل کے لیے آ رہا تھا۔ میں نے دستک سن کر دروازہ کھولا۔ اس نے کمرے میں آ کر فلیش لائٹ سے میری کئی تصویریں اتاریں۔ اس دوران میں نے سونیا کو مخاطب کر کے پوچھا، کیا فوٹوگرافر کے لیے کوئی پیغام ہے؟ نہیں، اسے جانے دو، مجھے 1 گھنٹے بعد تمہاری تصویریں مل جائیں گی۔ فوٹوگرافر چلا گیا۔ میں نے کہا، میں یقین کرتا ہوں کہ وہ دماغ سے جا چکی ہے، اب جینا میرے پاس رہ سکے گی۔ میں اسی طرح اس عورت کی عدم موجودگی کو سمجھ پاؤں گا۔ تم پھر الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہو۔ کیا جینا کا علاج نہیں ہونے دو گے؟ علاج سے پہلے تمہارے قریب آئے گی تو دشمنوں کو معلوم ہو جائے گا کہ تم نے نیا نام اور نئی شخصیت اختیار کی ہے اور اسے ساتھ لے کر نیو یارک جا رہے ہو۔ میں سوچ میں پڑ گیا۔ جینا کی خاطر نیو یارک جانے سے انکار کر سکتا تھا، لیکن نئے نام اور شخصیت کو دشمنوں سے چھپا نہیں سکتا تھا۔ کیا تم جینا کی ذمہ داری قبول کر رہی ہو؟ میں قبول کرتی ہوں۔ اس کے باوجود تمہارا دھیان اس لڑکی کی طرف رہے گا اور تم پوری توجہ سے سپر ماسٹر کی خیال خانی کرنے والوں تک نہیں پہنچ سکو گے۔ ہاں، تم درست کہہ رہی ہو۔ میرا خیال ہے کل ہی نیو یارک جانا ضروری نہیں ہے۔ میں جینا کا علاج ہونے تک اسی شہر میں رہوں گا اور خیال خانی کے ذریعے کینی پال اور چورا جوری اور اس کے کرنل باپ تک پہنچ کر کام کی باتیں معلوم کرتا رہوں گا۔ تم کیا کہتی ہو؟ سپر ماسٹر کے خیال خانی کرنے والوں تک پہنچنا اور ان کی صحیح تعداد معلوم کرنا بہت ضروری ہے۔ اس کام میں دیر نہیں ہونی چاہیے۔ میں پہلے ہی سمجھ گئی تھی کہ تم یہاں سے نہیں جاؤ گے، اور جاؤ گے تو جینا کو چھوڑ کر کسی کام کے نہیں رہو گے۔ اس لیے میں علی تیمور کو نیو یارک بھیج رہی ہوں۔ جب وہ وہاں پہنچ جائے تو تم اسے کینی پال
اور چورا چوری کا پتہ بتاؤ گے۔ تم کمال کی عورت ہو، میں جو چاہتا تھا وہی کر رہی ہو۔ میں علی تیمور سے رابطہ کروں گا۔ بہرحال تمام معاملات طے ہو چکے ہیں، تم جینا کا علاج ہونے تک اس سے دور رہو گے۔ اب میرے دماغ سے جاؤ، تمہارے دماغ سے جانے والی کسی وقت بھی میرے پاس آ سکتی ہے۔